अपने दफ्तर से निकाल देगा, या आपके साथ इस तरह का उसका रवैया होगा कि आप खुद ही काम छोड़। अब जब नए उस्ताद के पास जाएगा, शुरू से काम शुरू करेगा, ठीक है, इसका टाइम क्या होगा, ज़ाया होगा। जिन लोगों ने ताजमहल को बनाने में अहम किरदार अदा किया था, उन लोगों के हाथ कटवा दिए गए थे। दोस्तों, आज का लेक्चर बहुत अहम लेक्चर है। आज का लेक्चर आपको मिस नहीं करना। अगर आज का लेक्चर मिस किया आपने तो आप काफी कुछ मिस कर जाएंगे। ये लेक्चर आपकी लाइफ चेंज कर देगा। अब लेक्चर जो है इस मेन पॉइंट पे आते हैं। सवाल ये था कि मेरे पास उस्ताद बहुत काबिल मौजूद है लेकिन काम नहीं सिखाता। उस्ताद काम तो सिखाता है लेकिन बहुत ज्यादा आला क्वालिटी का या बहुत ज्यादा काबिल नहीं है। अब तीसरा सवाल इसमें मैं खुद से याद करता हूँ, और अगर उस्ताद ही नहीं है तो फिर क्या होगा? देखिए, काबिल है या कम काबिल से फर्क नहीं पड़ता। उस्ताद का काम क्या है? उस्ताद ने आपको एक रास्ता फराहम करना है, आपको एक प्लेटफॉर्म पे चलाना है, आपको एक डायरेक्शन देनी है, आपको एक सिमत देनी है, ठीक है? आपने उस रास्ते पे चलना है। अब काबिल है या कम काबिल से इतना फर्क नहीं पड़ता। फर्क तब पड़ता है कि अगर वो छोटे दिल का है बड़े दिल का है। अगर उस्ताद है बहुत बड़े दिल का, वो आपको धोखा नहीं देगा। अब धोखा किस तरह दे सकता है? देखिए, अगर तो उस्ताद है छोटे दिल का, वो क्या होगा? आपने मेहनत की, उसने आपका हाथ पकड़ा, आप एक रास्ते में चला रहे हैं, आप चलते जा रहे हैं, वो आपका हाथ थाम के आपको लेके जा रहा है, लेकिन आप भी साथ मेहनत कर रहे हैं तो आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है ना? ये नहीं कि अब वो खुद आपको उठा के लेके जा रहा है, नहीं। उसने आपका क्या करना है? हाथ पकड़ना है। आपने क्या करना? मेहनत करनी है। अगर आप मेहनत नहीं करेंगे, वो आपका हाथ पकड़ता है, तो आप कामयाब नहीं हो सकते। उसने आपका हाथ पकड़ा, साथ अपनी मेहनत भी करनी है, फिर आप कामयाब होंगे। अगर उस्ताद है बड़े दिल का, तो क्या करेगा? उसे पता है कि ये मेरे पास आया किस लिए? काम सीखने के लिए। मैंने इसको काम सिखाना है, उसको मैंने उस मंजिल पे पहुंचाना है, ये मेरा काम, ठीक है? उसकी ये सोच नहीं है कि ये मेरी तारीफ करे, ये मेरी खुशामद करे, मेरे मतलब अच्छी बातें करे, ये उससे कोई लिंक नहीं है, इससे कोई सरोकार नहीं है। अगर शकील से आगे उस्ताद की बुराई करता है, उसके मुखालिफ बात करता है, उस्ताद को इल्म होता है, तो उसको ऐसे फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो एक बड़े दिल का उस्ताद। उसकी सोच क्या है? ये मेरे पास सिर्फ आया था काम सीखने के लिए, मैंने यहाँ तक उसको काम सिखा दिया, अब उसने कहाँ पहुंचना है? यहाँ पहुंचना है। कामयाबी का सफर था वो थोड़ा रह गया, उसका 70 में सफर उसने तय कर लिया है। लिहाजा जब तक वो आपको अपनी मंजिल पे नहीं पहुंचा देगा, वो चैन से नहीं बैठेगा। उसे आगे लोग आपकी वहां बातें करें, जो मर्जी करें, उसमें किसी की बात नहीं। उसकी सोच ये है कि मेरे पास ज्यादा काम सीखने के लिए मैंने इसको काम सिखाना था, ये मेरे मुफाद में बातें करे, मेरी खुशामद करे, इसके साथ मैंने कोई एग्रीमेंट नहीं किया था, इसलिए काम सीखना था, मैंने इसको काम सिखाना था, बस। अब किसी जगह पर उसे लगता है कि यार ये तो मेरे से आगे चला जाएगी, मुझे काट देगा, ये मेरे से आगे निकल जाएगा, मेरी वैल्यू कम हो जाएगी, अब लोग मेरे पास नहीं आएंगे, इसके पास जाएंगे, तो क्या उसकी सोच किसी जगह पर इस तरह की हो सकती है? ये तो बड़ा लाइक है, मेरे से आगे बढ़ जाएगा, तो वो क्या करेगा? बड़े दिल का आदमी है, वो सोच रहा है कुछ नहीं होता, अगर मेरी मुखालिफात में कुछ नहीं होता। अब इसको मैंने इतना सफर तय किया, मेरे साथ इतना यहाँ तक आ गया, अब यहाँ पहुंचने अपने रास्ता बहुत कम रह गया उसका, तो क्यों ना पहले उसको उसकी मंजिल पे पहुंचाया जाए, फिर उससे बात की जाए तो भाई तुम मेरे साथ आगे मुझे चलना है कि नहीं। लेकिन जब तक वो आपकी मंजिल पे आपको नहीं पहुंचाएगा, वो आराम से। अगर तो है छोटे दिल का आदमी, तो क्या अगर दूसरा सी बात सुन ली आपने उसके बात नहीं की, लेकिन किसी ने कर दी, वो आपको धक्का देगा, अपने दफ्तर से निकाल देगा, या आपके साथ इस तरह का उसका रवैया होगा कि आप खुद ही काम छोड़। क्यों? वो ऐसा क्यों करता है? उसे पता है, उसे है कि ये तो मेरे से आगे निकल जाएगा। अब वो है छोटे दिल का, लिहाजा वो धक्का देगा। वो बड़े दिल का उस्ताद नहीं है, छोटे दिल का है, वो धक्का देगा, गिरा देगा आपको। उसे पता है इसको जितना काम सिखाया है सिर्फ मुझे पता है एज अ उस्ताद, इस शकील को नहीं पता कि मैंने खुद तरह काम सिखाया। अब ये नए उस्ताद के पास जाएगा, शुरू से काम शुरू करेगा, ठीक है, इसका टाइम क्या होगा? ज़ाया होगा। और ये भी हो सकता है कि ये दोबारा अपने उस्ताद के पास ना जाए, क्योंकि जब आप गिरते हैं ऊंचाई से, जिनमें स्टैमिना है वो दोबारा मेहनत करते हैं, अपनी मंजिल तक पहुंचते हैं। जिसमें स्टैमिना नहीं होगा या जिसका स्टैमिना कम है, वो छोड़ देगा, वो किसी और रास्ते पे चला जाएगा, या वो कोई और काम चूज कर लेगा। क्यों? अब उस्ताद की सोच ऐसी इसलिए है कि छोटे दिल का आदमी, बड़े
دل کا استاد اگر ہے اس سے لوگ آپ کے خیال کیا ہے اسے فرق نہیں پڑتا. اسے پتا میں نے آپ اس سے آگے نہیں ہوا تھا میری خوشامد کرے گا میرے خلاف بات نہیں کرے گا. اسے پتا یہ آزاد ہے جو مرضی بول سکتا ہے. اور جب تک یہ آزاد نہیں ہوگا اپنی بات نہیں کرے گا ٹھیک ہے تو یہ کامیاب کیسے ہوگا. بڑا استاد ہے اس کی کوٹ بولی اب اس کے سامنے صرف یہی ہے کہ میں نے اگر اس کو یہاں تک پہنچایا ہے استاد ہے بڑے دل کا اس کی سوچ کیا ہے کہ میں نے اس کو یہاں تک پہنچا دیا چاہے میں نے اس کا ہاتھ تھاما لیکن اس نے محنت بھی تو کی نا. اگر میں یہاں سے دھکا دیتا ہوں اس کو ٹھیک ہے کہ میرے خلاف بولتا ہے میرے خلاف ٹھیک بات نہیں کرتا باہر جا کے تو کیا ہوگا اس کی جو محنت ضائع ہو جائے گی. اس کو اب بھی آپ کی محنت کی پرواہ ہے اس کو اپنی پرواہ نہیں ہے. اسے پتا ہے کہ اس کی جو محنت ہے وہ ضائع ہو جائے گی اگر میں اس کو یہاں پہ دھکا دوں گا. اگر میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کے اس کو یہاں تک چلایا ہے تو ساتھ سے محنت کی ہے لہٰذا وہ کبھی دھکا نہیں دے گا. اگر کوئی مسئلہ ہے تو وہ اس کو چھوڑ دے وہ کہیں جب تک یہ اپنی منزل پہ نہیں پہنچتا تب تک میں اسے بات نہیں کرتا. وہ آپ کی منزل پہ آپ کو پہنچائے بغیر آرام سے بیٹھے گا اور آپ کو سب موٹیویٹ بھی کرے گا. میں نے تم اتنا میں نے یہاں تک میں تمہیں پہنچا دیا تھوڑا سا آخر رہ گیا صبر سے کام کرو آرام سے سوچو ٹھیک ہے. آپ ذرا جلدی مت کرو. میں نے آپ کو اس راستے پہ پہنچا دینا ہے 70% میں نے تمہیں جو ہے وہ سکھا دی ہے 30% رہ گیا. جو 30% رہ گیا وہ بھی تمہیں میں سکھا دوں گا. لہٰذا اس سے کیا ہوگا موٹیویٹ ہوں گے آپ کو علم ہوگا بھائی اتنا زیادہ کام تم نے سیکھ لیا اور تھوڑا سا ہے وہ بھی سیکھ لیتا. جو استاد چھوڑے دل گیا وہ کبھی موٹیویٹ نہیں کرے گا. وہ کبھی یہ نہیں کہے گا بھائی تمہارا کام تھوڑا سا رہ گیا ٹھیک ہے. اور جب اس کو علم ہوگا یہ تو میرے سے آگے نکل جائے گا یہ مجھے کاٹ جائے گا تو سوچے گا اس سے سب لوگ اس کے بعد جائیں گے کیوں وہ استاد ہے چھوڑے دل کا اسے یہ میرا تو کام ختم ہو جائے گا. اب یہاں پر ایک اسلام کے پوائنٹ سے بات کروں تو اس میں ایک بات بتاؤں اس میں کہا گیا نیکی کر دریا میں ڈال کہ نیکی کر کے بھول جاؤ. اگر آپ کسی سے نیکی کر رہے ہیں تو اس کا جو ریوارڈ ہے اس بندے سے لینا اس کا ریوارڈ آپ کو خدا نے دینا. اور جو بڑے دل کا استاد ہے اس کی سوچ ہے کہ اس کا جو ریوارڈ ہے میں نے خدا سے لینا اس بندے سے میں نے ریوارڈ نہیں لینا اس شگیر سے میں نے ریوارڈ نہیں لینا اس کا ریوارڈ مجھے خدا دے. لہٰذا وہ کسی صورت میں آپ کو دھکا نہیں دے. اب جو ساتھ چھوٹے دل گیا اس کی سوچ نہیں ہے اسے بس میں نے اس بندے سے ریوارڈ لیا میں تو کام سکھا رہا ہوں یہ تو باہر جا کے پڑھائی کرتا جا رہا ہے. اب اس کا چھوٹے دل کا اس کی سوچ یہ ہے کہ میں تو کام سکھائی میری پڑھائی کر دی میرے سے آگے بھی نکل جائے گا میرا کام بھی خراب ہو جائے گا. لہٰذا وہ دھکا دے گا اپنے آفس سے نکال دے گا یا آپ کو اس طرح کے رویہ رکھے گا آپ خود ہی کام کریں. اب جب آپ نئے استاد کے پاس جائیں گے پھر شروع سے کام شروع کریں گے کیونکہ نئے استاد کو نہیں پتا آپ نے کتنا کام سیکھا نہ ہی آپ کو پتا ہے. اور پرانے استاد کو پتا تھا آپ کے کہ آپ نے کتنا کام سیکھا ٹھیک ہے. تو ہسٹری سے دیکھ لیں تاریخ دیکھ لیں تاریخ میں اگر میں آپ کو مثال دوں اس کی تو تاریخ میں اگر آپ دیکھیں تو جب تاج محل بنایا گیا جن لوگوں نے تاج محل کو بنانے میں ایک اہم کردار ادا کیا تھا ان لوگوں کے ہاتھ کٹوا دیے گئے. ایسا اس لیے کیا گیا تھا کہ مستقبل میں فیوچر میں تاج محل نہ بن سکے. اگر نیا تاج محل بن جائے گا تو تاج محل پرانا ہے اس کی ویلیو ختم ہو جائے گی. یہ سوچ ہے آپ کی کامیابی کوئی روک نہیں سکتا آپ کی کامیابی کا سفر کوئی روک نہیں سکتا لیکن سوچ ہے کہ شاید ہاتھ کٹوانے سے جو چیزیں رک جائے. ہوا یہ تھا کہ جب تاج محل بنوایا گیا جن لوگوں نے تاج محل کو بنانے میں ایک اہم کردار ادا کیا ان کے ہاتھ کٹوا دیے گئے تاکہ جو ٹیلنٹ ہے جو ہنر ہے وہ آگے پاس نہ ہو اور مستقبل میں اس طرح کا تاج محل نہ بن پائے. تو اب تاریخ کے حساب سے میں نے آپ کو مثال دی کہ ایسا ہوتا ہے ایسا پاسبل ہے کہ استاد جو ہے وہ شاگرد کو دکھا دے ٹھیک ہے. استاد قابل ہے یا کم قابل سے فرق نہیں پڑتا. اچھا اب تیسری بات اگر استاد ہی نہیں ابھی کیا ہوگا لیکن بغیر استاد کے کام کوئی مشکل نہیں ہے. کام یہ نہیں بولتی اگر تیرے پاس استاد نہیں ہے میرے کو سنا کام بھی شرط ہی نہیں ہے. بغیر استاد کے ذرا آپ کا جو سفر ہے مشکل ہو جائے گا یہ ہے. اور اگر آپ اپنی منزل پہ پہنچنے ذرا گھوم کے پہنچے ٹھیک ہے لیکن اپنے آپ کی جو منزل ہے وہاں پر پہنچنے میں آپ کو تھوڑا ٹائم لگتا ہے لیکن آپ اپنے منزل پہ لازمی پہنچے. کام جب آپ کو لازم ملے گی اگر آپ محنت کریں شرط صرف کیا ہے محنت ہے. لیکن اگر آپ محنت نہیں کرتے آپ کے پاس اعلیٰ کوالٹی کا استاد ہے آپ کامیاب نہیں ہو. کیوں کامیابی تک پہنچنے کے لیے کیا ہے محنت لازمی. استاد قابل ہے
काम नहीं सिखाता, या उस्ताद जो है वो कम काबिल है, काम सिखाता है। नंबर 3 कंडीशन, या अगर उस्ताद ही नहीं है, इससे फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, इससे फर्क नहीं पड़ता। हाँ, ये थोड़ा सा फर्क, अगर तो उस्ताद कम काबिल है और काम सिखाता है तो ये उससे बेहतर है जो उस्ताद बहुत ज्यादा काबिल है लेकिन काम नहीं सिखाता। ठीक है, उससे बेहतर। लेकिन ये तीनों कंडीशन अगर आपके साथ हैं तो काम में भी का सफर नहीं रुक सकता। मैं आपको पहले बताऊं, आप मेहनत करते हैं, उस्ताद काबिल है, काम नहीं सिखाता, उससे क्या होगा, आपका टाइम जरा वेस्ट हो जाएगा। उस्ताद जिसे वो चूज करें जो काम सिखाता है। जो उस्ताद काम नहीं सिखाता, बहुत ज्यादा काबिल है, ऐसे उस्ताद का आपको इतना फायदा नहीं। मंजिल तक पहुंचने में आपको नहीं। उस्ताद काम काबिल है लेकिन काम सिखाता है, तो ऐसे उस्ताद को चुन करें। और अगर उस्ताद नहीं है तो फिर आपको उस्ताद में, और जिसका उस्ताद खुदा है तो मैं समझता हूँ उसको तो कोई उस्ताद चाहिए भी नहीं चाहिए, क्योंकि उस्ताद खुदा जो है वो आपके लिए बेहतर उस्ताद है, उससे बड़ा कोई उस्ताद नहीं।